हुकूमत ने अवाम पर फिर पेट्रोल बम गिरा दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 15 रुपए तक का इजाफा कर दिया। पेट्रोल की कीमत में 14 रुपए 92 पैसे और डीजल की कीमत में 15 रुपए का इजाफा कर दिया गया। पेट्रोल की नई कीमत 414 रुपए 78 पैसे, जबकि हाई स्पीड डीजल की नई कीमत 414 रुपए 58 पैसे मुकर्रर की गई। वज़ारत पेट्रोलियम ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। अमेरिका और ईरान की आबनाए हुर्मुज़ में झड़पें, सदर ट्रंप की हमले की तस्दीक। आलमी खबर रसा एजेंसी के मुताबिक अमेरिकी फौज ने ईरान के कशम पोर्ट और बंदर अब्बास पर हमले किए। ईरानी ऑयल टैंकर को निशाना बनाया गया। तर्जुमान अमेरिकी सेंटकॉम के मुताबिक आबनाए हुर्मुज़ में ईरानी हमले नाकाम बनाए गए। जवाबी कार्रवाई में ईरानी अस्करी तंसीबात को निशाना बनाया गया। ईरान ने ड्रोन से अमरीकी जंगी जहाज़ों पर बिला इश्तियाल हमले किए। अमरीकी जंगी जहाज़ बैनुल-अक़वामी बहरी रास्ते से खलीज ओमान की जानिब बढ़ रहे थे। हमलों में कोई अमरीकी तंसीब या जहाज़ मुतासिर नहीं हुआ। ईरान ने खलीज फारस से एक और ऑयल टैंकर तहवील में ले लिया। ओशन कॉय नामी टैंकर ईरानी तेल की बरामदात में रुकावट डाल रहा था। मुतादिद वार्निंग्स को नज़रअंदाज किया गया। पाज़दारान इनकलाब ने टैंकर पर ईरानी परचम लहरा दिया। ईरानी मीडिया के मुताबिक 2 ऑयल टैंकर्स अमरीकी नाकाबंदी तोड़कर ईरान पहुंच गए हैं। ईरान के जनूबी साहिल की जानिब मुंतकिल कर दिया गया। ईरान का अमेरिका पर जंगबंदी मुआहिदा तोड़ने का इल्ज़ाम। तेहरान में फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम फ़ाल हो गया। तर्जुमान खातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स के मुताबिक अमेरिका ने खमेर, सरक और कश्म जजीरे के साहिलों पर खत्ते के कुछ ममालिक के ताउन से शहरी इलाकों पर फ़ज़ाई हमले किए हैं। अमेरिका ने 2 ईरानी बहरी जहाज़ों को निशाना बनाया। तर्जुमान ने दावा किया ईरानी फ़ौज ने फौरी जवाबी कार्रवाई में आबनाए हुर्मुज़ के मशरिक़ और चाबहार बंदरगाह के जनूब में अमरीकी फ़ौजी जहाज़ों पर हमला किया, जिससे उन्हें काफ़ी नुकसान पहुँचा। अमेरिका और खत्ते में अमरीकी इत्तेहादियों को खबरदार किया कि ईरान किसी भी जाहियत का बगैर किसी हिचकिचाहट के भरपूर जवाब देगा। Yeah, it is. They trifled with us today. We blew them away. They trifled. I call that a trifle. I'll let you know when there's no ceasefire. You won't have to know. If there's no ceasefire, you're not going to have to know. You're just going to have to look at one big glow coming out of Iran. And they better sign their agreement fast. आबनाए हुर्मुज़ में ईरान के साथ झड़पों के बावजूद जंगबंदी बरकरार है। मुज़ाकरात जारी है। मुआहदा किसी भी दिन हो सकता है। अमरीकी सदर ने कहा है कि अमरीका के 3 बहरी जहाज़ आबनाए हुर्मुज़ पार कर गए। इन जहाज़ों पर ईरान ने हमला किया मगर कोई नुकसान नहीं पहुंचा। ईरान में पहली, दूसरी और तीसरी रजीम को ख़त्म कर दिया है। हमारी ईरान के साथ जंगबंदी बरकरार है। ईरान को अमरीकी बहरी जहाज़ों पर हमले नहीं करने चाहिए थे। ईरान ने अमरीकी जहाज़ों पर मिसाइल और ड्रोन्स हमले किए। ईरान की क़यादत जुनूनियों के हाथ में है। अमरीकी सदर की एक बार फिर पाकिस्तानी क़यादत की तारीफ़। कहा पाकिस्तानी वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल बेहतरीन शख्सियात हैं। कहा पाकिस्तानी क़यादत के कहने पर प्रोजेक्ट फ्रीडम रोका। हमें आज ईरान का जवाब मौसूल हो जाना चाहिए। अभी तक हमें कोई जवाब मौसूल नहीं हुआ। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो की सहाफ़ियों से गुफ्तगू। कहा उम्मीद है कि ईरान संजीदा मुज़ाकरात के अमल की तरफ जाएगा। गुज़िश्ता रात ईरान पर किए गए हमले ऑपरेशन एपेक फ्यूरी का हिस्सा नहीं थे। अगर अमरीका पर मिसाइल फायर किए गए तो हम भी जवाब देंगे। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की आबनाए हुर्मुज़ पर अमरीकी इक़दामात की मज़म्मत। कहा सिफारती हल का मौका आता है तो अमरीका फ़ौजी मुहिम जोई का रास्ता अपनाता है। ईरानी अवाम कभी दबाव के सामने नहीं झुकेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में अमरीका को बड़ा धचका। चीन और रूस ने ईरान मुखालिफ करारदाद फिर वीटो कर दी। करारदाद में ईरान पर आबनाए हुर्मुज़ में आलमी बहरी तिजारत के लिए ख़तरात पैदा करने और ख़त्ते में कशीदगी बढ़ाने के इल्ज़ामात आयद किए गए थे। अमरीका और उसके इत्तेहादी ममालिक ने करारदाद की हिमायत की, जबकि रूस ने उसे मुतवाज़िन नहीं और इश्तियाल अंगेज़ करार दिया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का सिंगापुर के वज़ीर ख़ारजा से राब्ता। अमरीकी तहवील में मौजूद जहाज़ों पर सवार पाकिस्तानी और ईरानी शहरियों की वापसी के लिए ताउन की दरख्वास्त।
اسحاق ڈار نے کہا کہ جہازوں پر 11 پاکستانی اور 20 ایرانی سوار ہیں۔ امریکی تحویل میں موجود جہاز سنگاپور کے قریب موجود ہیں۔ اسحاق ڈار کا ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی سے بھی رابطہ، معاملے پر قریبی رابطے جاری رکھنے پر اتفاق۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ پاکستان ایرانی شہریوں کی محفوظ واپسی میں ہر ممکن سہولت فراہم کرے گا۔ امریکی کانگریس میں پاکستان کے حق میں بڑی قرارداد، ایران جنگ میں ثالثی پر تعریفی قرارداد پیش کی گئی۔ قرارداد ڈیموکریٹک رکن کانگریس ایل گرین نے ایوان نمائندگان میں پیش کی۔ پاکستان امن بات چیت کے لیے محفوظ اور قابل اعتماد مقام فراہم کر رہا ہے۔ قرارداد کے متن میں کہا گیا کہ تباہ کن جنگ کے دوران پاکستان کا کردار کلیدی رہا۔ پاکستان نے نقصان روکنے کے لیے بہترین سہولت کاری فراہم کی۔ پاکستان نے سفارتی وفود کی میزبانی کے لیے شہروں کی بندش جیسی مشکلات برداشت کی۔ متحدہ عرب امارات سمیت کسی بھی ملک سے کسی بھی ملک یا فرقے کی مخصوص ملک بدری نہیں کی جا رہی۔ وزارت داخلہ کا برادر اسلامی ملک متحدہ عرب امارات سے پاکستانی شہریوں کی ڈیپورٹیشن کے بارے میں قیاس آرائی پر مبنی خبروں کا نوٹس کہا۔ سوشل میڈیا پوسٹ پر پھیلائی جانے والی جعلی خبریں بدنیتی پر مبنی ہیں اور من گھڑت مقاصد کے لیے بنائی گئی ہیں۔ بھی خاک میں ملا اور انہوں نے جو ایک بیانیہ بنایا ہوا تھا وہ ریزہ ریزہ ہو گیا جب یہ ایف ایل جو ہیں وہ پاکستانی ایئر فورس نے گرائے۔ ہماری ایئر فورس، ہمارا ایئر ڈیفنس سسٹم، میں سمجھتا ہوں کہ اس نے پوری دنیا میں اپنا ایک مقام بنایا ہے اور لوگ آج اس کی تعریف اور تعظیم کر رہے ہیں۔ پاکستان نے بھارت کا غرور ریزہ ریزہ کر کے خاک میں ملا دیا۔ پاکستان کی بھرپور کارروائی کے بعد بھارت نے 4 گھنٹے کے اندر گھٹنے ٹیک دیے۔ پاکستان کی فتح اور بھارت کی شکست کی گواہی دنیا دے رہی ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا تارڑ نے کہا کہ فتح بنیان مرصوص کے بعد پاکستان کے پاسپورٹ کا وقار بلند ہوا۔ بھارت آج تک موقع حق کی شکست کے صدمے سے نہیں نکل پایا۔ ارتضیٰ عباس جو 6 تاریخ کو 6 مئی پچھلے سال بھارتی بمباری سے شہید ہو گیا۔ والد سرحد پہ تھے، بمباری بچے پہ کی گئی۔ رات کی تاریکی میں جب بچہ سو رہا تھا تو پتہ یہ چلا کہ والد تو سرحد پہ ہی کھڑے تھے۔ پاکستان کی تاریخ قربانیوں سے بھری ہوئی ہے۔ 6 برس کے ارتضیٰ کی شہادت ہم سب پر قرض ہے۔ وفاقی وزیر مصدق ملک کا تقریب سے خطاب، کہا ننھا مجاہد ارتضیٰ عباس بھارتی بلا اشتعال بمباری سے شہید ہوا۔ پاکستان ہمارا ہے، ہم نے اس کی آزادی کی حفاظت کرنی ہے۔ ہم نے آزادی کی بہت بڑی قیمت ادا کی ہے۔ وفاقی پارلیمانی امور ڈاکٹر طارق فضل چودھری کا شہداء اور غازیوں کو خراج تحسین پیش، کہا فوج پاکستان نے وطن کی حفاظت کر کے دشمن کو عبرتناک شکست دی۔ دنیا پاک فضائیہ کے شاہینوں کی پیشہ ورانہ صلاحیت کی معترف ہے۔ موقع حق نے پاکستان کی تاریخ بدل دی اور قوم کو عزت بخشی۔ 8 مئی 2025 کو پاک فوج نے بھارتی جارحیت کو بے نقاب کرتے ہوئے اسرائیلی ساختہ ڈرونز تباہ کیے۔ دفاع وطن اور عوامی تحفظ کے لیے پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت کا فولادی عزم۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے پاک فوج کے عزم پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا۔ بھارت کی کسی بھی مہم جوئی کا بھرپور طاقت سے جواب دینے کا اعلان کیا۔ DGISPR نے کہا بھارت نے پورے خطے کو جنگ کی آگ میں دھکیل دیا۔ عالمی ماہرین کے مطابق مارکہ حق میں پاکستان کی عسکری خود اعتمادی اور اسٹریٹجک صلاحیت نے بھارت کو میدان چھوڑنے پر مجبور کر دیا۔ Taken yet another blatant military act of aggression against Pakistan by sending Harap drones at multiple locations. Pakistan Armed Forces, being in a high state of alert and vigilance, so far neutralized at various locations. موقع حق میں پاک فوج کا بھارت پر ملٹی ڈومین آپریشن وار، 1 سال مکمل ہونے پر خصوصی ڈاکیومنٹری ریلیز۔ جدید دور کی جنگ میں پاکستانی ڈرونز، فضائیہ کے شاہینوں اور بحریہ کے جدید ہتھیاروں نے دشمن کو ناکام بنایا۔ مربوط کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم اور سائبر وارفیئر صلاحیتوں سے بھارت کا مواصلاتی نظام مفلوج کر دیا گیا۔ سفارتی و عسکری ہم آہنگی نے پاکستان کی مجموعی حکمت عملی کو کامیاب بنایا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔